अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान खालिद जमील और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। साइफर केस में इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी को 10-10 साल की सज़ा सुना दी गई और तमाम दिन आपने बहुत से इस पर तबसरे तज्ज़िये और सारी डिटेल जो है कि बड़ी बारीकी से सुनी, देखी, पढ़ी होंगी। इसमें दो चीज़ें बड़ी अहम हैं। एक तो ये, इस फैसले में साइफर केस के जज साहब जो हैं कि एक बहुत बड़ा सरप्राइज़ दे गए हैं और वो केयर टेकर गवर्नमेंट को भी, वो इमरान खान के जो मुखालफिन हैं उनको भी, और जो इमरान खान को सज़ा दिलवाने के लिए असल जो ख्वाहिशमंद थे या उसमें जो तमाम सहूलत कारी कर रहे थे, उनको एक बहुत बड़ा वो सरप्राइज़ दे गए हैं। और इस फैसले के बाद इब्तदाई तौर के ऊपर जो इमरान खान मुखालिफ कैंप है उसके अंदर तो बड़ी खुशी की लहर दौड़ी थी, लेकिन यूं जो वक्त गुजरता जा रहा है उसमें तशवीश, बेचैनी और परेशानी जो है वो उतनी ही ज़्यादा फैलती जा रही है। इस फैसले के दो मकसद थे। एक ये था कि पिछले चंद दिनों से हम ये सुन रहे थे कि, और प्रोसिक्यूटर ने वो बाकायदा डिमांड भी की थी अदालत से कि जी कि इस केस में मुलजिम को सज़ाए मौत दी जाए, और ये एक नैरेटिव बनाया गया है कि बिल्ड किया गया और इसको बाकायदा प्रोपगेट किया गया और ये कहा गया जी कि उनको सज़ाए मौत दे दी जाएगी। और ये तवक्को भी ये की जा रही थी कि इसमें शायद सज़ा वो दी जाएगी, क्योंकि सिर्फ ये सज़ा नहीं बल्कि इसके साथ सज़ा के जो पोस्ट इफेक्ट हैं पॉलिटिकल, वो इसके साथ जुड़े हुए थे। और ये ख्याल किया जा रहा था कि इमरान खान मुखालिफ कैंप में कि जब ये सज़ाए मौत सुनाई जाएगी तो फिर पूरे मुल्क के अंदर जो इस वक्त एक चार्ज्ड वोटर है PTI का, अभी 2 दिन पहले ही इमरान खान की अपील के ऊपर पूरे मुल्क के अंदर बहुत बड़ी बड़ी रैलीज़ निकली, और ख़ास तौर के ऊपर KP के अंदर जितनी बड़ी रैलीज़ थी, तो ये तवक्को की जा रही थी कि जब सज़ा सुनाई जाएगी तो उसके बाद रिएक्शन बड़ा शदीद होगा, और एटलीस्ट KP में तो ज़रूर होगा। और उस अवामी रिएक्शन में चंद शरपसंद अनासर को शामिल करके फिर वो मकासद हासिल किए जाने थे जो 9 मई के बाद हासिल किए गए, और अब उन मकासद की जो नेक्स्ट फेज़ था उसकी तरफ बढ़ते हुए फिर इसको 8 फरवरी तक जो है कि वो मंतकी अंजाम तक पहुँचाना था। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अपनी क़यादत में भी और अपने कारकुनों में भी अब इस हद तक जो है कि ये अवेयरनेस आ चुकी थी, और उनको अंदाज़ा था कि इस वक्त जो पब्लिक सेंटीमेंट है, जो अवाम का मोमेंटम बना हुआ है, उसको तोड़ने के लिए, अवाम के अंदर मायूसी पैदा करने के लिए तमाम जो कोशिशें नाकाम हो गई हैं। अब जो है कि इलेक्शन से या तो राय फरार इख्तियार किया जाएगा या फिर कोई ऐसा एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन जो है कि हो सकता है जिसके नतीजे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे और एक और बड़ा पैमाने पर क्रैकडाउन किया जाए, और फिर या हालात को इस नहेज की तरफ ले जाया जाए जहाँ पे इलेक्शन को मुलतवी किया जा सके। तो इसलिए तहरीक इंसाफ के जो कारकुन थे, वोटर्स थे, वो उन्होंने वो रिएक्शन नहीं दिया, वो सड़कों पर नहीं आए, पुरअमन प्रोटेस्ट के लिए भी नहीं आए कि कहीं ऐसा ना हो कि उनके पुरअमन प्रोटेस्ट में भी शरपसंद अनासर को शामिल किया जाए और फिर ये सारे मकासद हासिल किए जाए। तो इसके नतीजे में ये कहा जा रहा है कि जो इमरान खान मुखालिफ कैंप है उसमें बड़ी मायूसी फैली है, और अब परेशानी उनको इस चीज़ की है, बेचैनी उसकी ये बढ़ती जा रही है कि ये जो टर्न ओवर इस वक्त 60 से 70% जो तवक्को की जा रही है कि वो इलेक्शन में होगा, और बाज़ लोगों का ख्याल है कि इससे ज़्यादा भी होगा, ये सारा का सारा वोट जो है कि वो तहरीक इंसाफ के आज़ाद कैंडिडेट को जाएगा। और अगर उनके कैंडिडेट जो है कि वो इतने ज़्यादा मुंतखब हो गए कि पीपल्स पार्टी, नून लीग या कोई और जो है कि वो हुकूमत ना बना सका, इस पोजीशन में ना आया, तो फिर उनका सारा किया धरा प्लान जो है कि वो खाक में मिल जाएगा। तो इसलिए उस कैंप में परेशानी ज़्यादा जो है वो पैदा हुई है। दूसरी तरफ इसमें अगर ये देखा जाए कि ये मामला जो तवक्को की जा रही थी कि सज़ाए मौत होगी, ये मामला 10 साल की सज़ा तक कैसे आया। इमरान खान का अगर आप बयान देखें, अदालत के अंदर प्रोसीडिंग देखें, तो इमरान खान ने एक से ज़्यादा बार जो है कि वहाँ भी ये कहा कि उनको जो रजीम चेंज के दौरान जनरल बाजवा की मीटिंग, शाह महमूद कुरैशी ने भी वहाँ कोर्ट की, फिर इमरान खान ने अपने जो बयान था इस अदालत में साइफर केस में उसमें भी बड़ी खुल के बात की और दिखाया जी कि साइफर चोरी जो हुआ था वो जनरल बाजवा की इमा पर उनके जो ADC हैं, ADC ये कैप्टन रैंक तीनों मुसल्लह फ़ौज से ऑफिसर जो हैं कि प्राइम मिनिस्टर हाउस में होते हैं, इसी तरह प्रेसिडेंट हाउस में भी होते हैं, उसको कहा जाता है कि उसने ये चोरी किया था। और फिर इस मौके के ऊपर इमरान खान ने कहा कि 3.5 साल में उनकी वाहिद जो अपने मिलिट्री सेक्रेटरी के साथ नाराज़गी हुई वो इसी मौके के ऊपर हुई, और फिर उन्होंने इसकी तहकीकात का हुक्म दिया, और उनके मिलिट्री सेक्रेटरी ने फिर तहकीकात की, और तहकीकात के बाद कहा जी कि साइफर की गुमशुदगी के हवाले से कोई क्लू नहीं मिला। तो ये जो बयान था, और फिर इसमें उन्होंने जनरल बाजवा को भी कहा कि हम एज ए विटनेस इसको तलब करेंगे, और डोनाल्ड लू का भी जिक्र किया था। उसके बाद ये फिर पैनिक क्रिएट हुआ,
اور یہ پینک اتنا کریٹ ہوا کہ پھر حق جرا اور تمام چیزیں ختم کر کے اور پھر آخری 2 دنوں میں بڑی طویل سماعتیں ہوئیں اور آخری سماعت رات کو تقریباً 1 بجے تک جاری رہی اور پھر بہت سے ایسے سوالات بھی پیدا ہوئے ہیں کہ یہ رات بھر وہاں پہ کیا ہوتا رہا. جو سرکاری سطح کے اوپر جو اطلاعات ہیں ان میں تو یہ بتایا گیا جی کہ ہیئرنگ ہوئی اور پھر اس کے بعد جو سوال نامہ تھا 342 کا بیان ہونا تھا عمران خان کا شاہ محمود قریشی کا، اس سلسلے میں وہ طویل سوال نامہ تیار ہوا تھا. اس کی کاپیاں جو ہیں کہ وہ پھر ملزمان کو دی گئیں اور کیونکہ اگلے ہی روز آج ان کا بیان ہونا تھا اور بیان کے بعد پھر جو ہے کہ اس کے اوپر جرا ہوتی ہے اور جرا کے بعد جو ہے کہ پھر حتمی فیصلہ ہوتا ہے. لیکن آج کیونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں پی ٹی آئی کے وکلا جو ہے کہ ساری پروسیڈنگز کو چیلنج کرنے پہنچ چکے تھے، پٹیشن فائل ہو چکی تھی. اس خدشے کے پیش نظر کہ کہیں ہائی کورٹ جو ہے کہ اسٹے آرڈر نہ دے دے یا اس کارروائی کو روک نہ دے، عمران خان کا بیان ہوا اور اس بیان کے بعد شاہ محمود کے بیان کے بغیر ہی جو ہے کہ یہ سزا سنا دی گئی تھی. اب اس میں بعض لوگوں کا یہ خیال ہے کہ جو طے ہوا تھا کہ سزائے موت ہوگی اور پھر سزائے موت یا پھر جو ہے جناب باجوہ نے بقول شاہ محمود قریشی دھمکی دی تھی یا عمران خان کے بقول جو جناب باجوہ نے ان کو دھمکی دی تھی کہ اگر آپ سائفر کیس سے پیچھے نہ ہٹے، اپنے موقف سے پیچھے نہ ہٹے تو پھر آپ کو 12 سال جو ہے کہ وہ قید کی سزا ہوگی. تو یہ 10 سال ہوئی، نہ سزائے موت ہوئی نہ 12 سال ہوئی. تو اس کے پیچھے کیا معاملات ہیں؟ بعض لوگوں کا یہ خیال ہے، کچھ ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ رات گئے تک جو ہے کہ یہ ڈالا جیل کے اندر یہ کوششیں جاری رہیں کہ عمران خان کو کسی طرح سے قائل کیا جا سکے کہ وہ بیک فٹ پہ چلے جائیں، اور آخری کوششیں ہوئیں بیک فٹ پہ چلے جائیں یا بیرون ملک چلے جائیں یا اس قسم کی بہت سی باتیں ہو رہی ہیں. لیکن وہ اپنے موقف کے اوپر ڈٹے رہے. ان کو شاید تھریٹ بھی کیا گیا کہ آپ کو سزائے موت ہو سکتی ہے اس میں، تو انہوں نے کہا کہ نہیں، وہ سزائے موت کے لیے بھی تیار ہے، اگر آپ سمجھتے ہیں تو آپ دے دیں. وہ آخری وقت تک لڑیں گے اور وہ اعلیٰ عدالتوں کے اندر بھی اپنے مقدمات لے کے جائیں گے. تو اس قسم کی سچویشن رہی. اور پھر اس میں ابھی اس کیس کے اندر دیکھا جائے، کچھ لوگوں کا جو ہم نے سٹارٹ میں بھی کہا کہ خیال ہے کہ جج صاحب نے جو بڑا سرپرائز دیا ہے عمران خان مخالف قوتوں کو، وہ توقع یہی کی جاتی تھی کہ کوئی سخت سزا ہوگی اور اس کا ریئیکشن ہوگا، لیکن وہ سخت سزا نہیں ہوئی ہے. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ اس میں جو بنیادی قانونی پروسیجرز ہوتے ہیں کسی بھی کیس کو منطقی انجام تک پہنچانے کے لیے، فیصلہ کرنے کے لیے، وہ پروسیجرز بائی پاس کیے گئے ہیں اور جو بنیادی حق ہوتے ہیں ملزمان کے وہ ختم کیے گئے ہیں. اور پھر ملزمان کے بیان کے بغیر ہی اگر عمران خان کا ہوا لیکن شاہ محمود کا بیان نہیں ہوا، پھر جرا نہیں ہوئی اور اس کے بغیر ہی جو ہے یہ سزا دے دینا جو ہے کہ یہ بذات خود ایک غیر قانونی عمل ہے. سائفر کیس میں ہی 2 دفعہ اسلام آباد ہائی کورٹ تمام کارروائی کو غیر قانونی قرار دے کے ریمانڈ بیک کر چکی تھی. تو اب یہ سارا کوئی بھی جج اتنا جان بوجھ کے یہ سارے لکونے نہیں چھوڑتا. کوئی اچھا جج جو ہو وہ تمام پروسیس کمپلیٹ کرتا ہے. ایٹ لیسٹ اس میں شاید 1-2 دن اور لگ جاتے، زیادہ سے زیادہ اس سے زیادہ تاخیر نہیں ہونی تھی. 4-5 جو ایز پر شیڈول تھا کہ 5 یا 6 تاریخ کو فیصلہ آئے گا، اس وقت فیصلہ ہو جاتا ہے تمام لیگل پروسیس کمپلیٹ کر کے. لیکن ایک خدشہ تھا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج ہوئی اور وہاں پہ اگر پھر دوبارہ سٹے دے دیا گیا تو پھر 8 فروری سے پہلے کوئی سزا نہیں ہو سکے گی. تو یہ معاملات جو ہیں کہ کہا جا رہا ہے کہ جج صاحب نے یہ جو ساری چیزیں چھوڑی ہیں یہ بیسیکلی ایک اتنا ویک ڈیسیژن ہے کہ جس کی ہیئرنگ کے اندر بہت زیادہ ٹائم نہیں لگے گا. بہت جلد اس کیس کو جو ہے کہ نل اینڈ وائڈ قرار دے کے اور نہ صرف اس ضمانت ہو سکتی ہے، نہ سزا معطل ہو سکتی ہے، بلکہ عمران خان شاہ محمود قریشی اس مقدمے سے بری بھی ہو سکتے ہیں. تو اس لیے کہا جا رہا ہے کہ اب بعض لوگوں کو خیال ہو رہا ہے کہ جج صاحب نے 10 سال سزا دے کے ایکچولی فیور کیا ہے تحریک انصاف کے چیئرمین کو، کیونکہ ان کے اوپر یقینی طور کے اوپر دباؤ ہوگا. خواہش رکھنے والوں کی خواہش تھی کہ سزائے موت ہو، لیکن انہوں نے وہ خواہش نہیں پوری کی، دوسری خواہش پوری کر دی کہ جلد سزا دے دی. لیکن اگر قانون کی نظر میں دیکھا جائے تو جو لیگل پروسیجرز ہیں ان کی نظر میں دیکھا جائے تو اس فیصلے کے اندر بہت سے لکونے ہیں، بہت سی خامیاں ہیں، بہت سی کمیاں ہیں، جس کی وجہ سے بہت جلد جو ہے عمران خان اور شاہ محمود قریشی کو جو ہے کہ وہ اس میں انصاف ملے گا، ریلیف ملے گا اور وہ باہر آ جائیں گے. آج تک کے لیے اتنا ہی. خالد جمیل کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.